अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी कालम निगार मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस मोबाइल एजुकेशन यूनिट बहावलपुर रीजन की रोड सेफ्टी आगाही मुहिम जारी। ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करना माशरे के हर फर्द की जिम्मेदारी है। SP पेट्रोलिंग पुलिस मुजम्मिल हुसैन की खसूसी हदायत पर मोबाइल एजुकेशन यूनिट इंचार्ज मोहम्मद अशरफ ASI ने अपनी टीम के हमरा गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल बहावलपुर में तालिब इल्म और साज़ कराम को रोड सेफ्टी ट्रैफिक रूल्स के मुतालिक आगाही लेक्चर देते हुए कहा कि ट्रैफिक रूल्स पर मुकम्मल अमल दरामद करके हादसात में कमी लाई जा सकती है। स्टूडेंट वन व्हीलिंग और तेज रफ्तारी से मोटरसाइकिल हरगिज ना चलाएं। मोटरसाइकिल चलाते वक्त हेलमेट लाजमी पहने। मोटरसाइकिल चलाते वक्त मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल ना करें। आबादी वाली जगहों, खतरनाक मोड़, खतरनाक चौक पर रफ्तार को कम रखें। ओवरटेक करते वक्त इशारों का इस्तेमाल करें। वालिदैन से गुजारिश है कि वो अपने छोटे बच्चों को मोटरसाइकिल हरगिज ना चलाने दें। उस्ताद कराम और तालिब इल्मों को रोड सेफ्टी के मुतालिक मुकम्मल आगाही लेक्चर दिया और तलबा में ट्रैफिक रूल्स आगाही पम्फलेट तकसीम किए गए। नौशहर अबरार फ़लस्तीनी की जिदोजहद इसराइल पर कब्ज़ा नहीं बल्कि अपने मकबूजा मुल्क को बाजियाब कराना है। 2 नवंबर से मौलाना समीर हक शहीद की दीनी, सियासी, इल्मी और मजलूम कौमों की पुश्तबानी की खिदमात के हवाले से मुल्क गिर कॉन्फ्रेंसों का इनेकाद किया जाएगा। JUI जुमल मुबारक को यौम यकजहती फ़लस्तीन मनाएगी। जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर और दिफा पाकिस्तान कौंसिल के चेयरमैन और नायब मोहतरम जामिया दारुल उलूम हक्कानी मौलाना हामिदुल हक हक्कानी ने कहा कि मसला फ़लस्तीन पर बैनुल अक़वामी अदारे मुनसिफाना तर्ज अमल को परवान चढ़ाएं। अब वक्त है कि नाजायज़ काबज़ीन और जाबरीन की पुष्ट पनाही को छोड़कर हकीकी हुर्रियत पसंदों की आवाज़ को सुने। अगर अब भी मज़लूमीन की आवाज़ को सुनकर दादरसी ना की गई तो इसके भयानक नताइज बरामद हो सकते हैं। अहलियान फ़लस्तीन कश्मीर और सदरात से अपने ही मुल्क के अंदर महसूर और मजलूम है। उनकी आवाज़ और जिदोजहद को ज़्यादा देर तक नहीं दबाया जा सकता। मेरे वालिद करामी शहीद नामूस रिसालत हज़रत मौलाना समीर हक शहीद साहब मुख्तलिफ फॉर्म्स पर मजलूम फ़लस्तीनियों की हमायत करते रहे। हम भी ये समझने में हक बजानिब हैं कि स्टेक होल्डर्स बड़ी ताकतें फरीक बनने के बजाय हक व सच का साथ दें। हमारा नज़रिया ये है कि ज़ुल्म जब बढ़ता है तो मिट जाता है। इन ख्यालात का इजहार मौलाना हामिदुल हक हक्कानी ने दारुल उलूम हक्कानिया में जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी मजलिस आमला के इजलास से खिताब करते हुए किया। आमला के इजलास में मुत्तफ़िका तौर पर यह तय किया गया कि 2 नवंबर 2023 से मुल्क भर में खिदमात मौलाना समीर हक शहीद कॉन्फ्रेंसों का एहतमाम किया जाएगा, जिसे तमाम सियासी, मजहबी, कौमी जमातों के कायदीन, उलमाए कराम, मशाइख अज़ाम, दानिश्वर हज़रात खिताब फरमाएंगे। मौलाना हामिदुल हक हक्कानी ने मुल्क भर की तमाम सियासी और मजहबी जमातों और अवाम उन्नास से अपील किया कि आने वाले जुम्मतुल मुबारक को यौम यकजहती फ़लस्तीन और आज़ादी बैतुल मुक़द्दस के तौर पर मनाएं और मज़लूम फ़लस्तीनियों के हक़ में अपनी आवाज़ उठाने के साथ साथ मज़लूमों के हक़ में दुआओं का एहतमाम करें। मौलाना हामिदुल हक हक्कानी ने हुकूमत पाकिस्तान से अपील की कि वो अफ़गानी मुहाजिरीन के साथ लचकदार ताउन वाला रवैया अपनाएं। आमला के इजलास में मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना सैयद यूसुफ शाह, अमीर पंजाब पीर अब्दुल कद्दूस नक्शबंदी, अमीर जमीयत KPK मौलाना अब्दुल वाहिद, खतीब मरकज़ी सरार मौलाना अजीम हुसैन, मौलाना इरफानुल हक हक्कानी, मौलाना यूसुफ शाह हज़ारवी, मौलाना यूसुफ साबरी, पीर हबीबुर रहमान कासमी, मौलाना निसार हक्कानी, हाफिज़ अब्दुल राफ़े, मौलाना साहब हुसैन, मुफ्ती रज़ा हक्कानी, मौलाना उसामा समी, मौलाना खजीमा समी, मौलाना लुकमान उल हक, मौलाना अब्दुल समी और दीगर ने शिरकत की। बिहारी रिपोर्ट मोहम्मद शमून नज़ीर। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक MP मियां मोहम्मद साकिब खुर्शीद ने कहा है कि बहाउद्दीन ज़िक्री यूनिवर्सिटी बिहाड़ी कैंपस के तामीराती मंसूबे का आगाज़ खुश आइंद और बिहाड़ी ज़िला की तामीर और तरक्की का संग मील है। महकमा बिल्डिंग ने हदबंदी समेत दीगर मसाइल से आगाह किया जिन्हें इन्होंने फौरी हल करने की यकीन दहानी करवाई। मज़ीद जानते हैं शमून नज़ीर से। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा व साबिक MP बिहाड़ी मियां मोहम्मद साकिब खुर्शीद ने कहा कि बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी बिहाड़ी कैंपस के तामीराती मंसूबे का आगाज़ खुश आइंद और बिहाड़ी ज़िले की तामीर और तरक्की का संग मील है। यूनिवर्सिटी के बिहाड़ी कैंपस की 4 दीवारी के लिए इब्तदाई तौर पर 9 करोड़ 5 लाख रुपए का बजट जारी और काम शुरू होना बिहाड़ी की आवाम और नौजवानों के लिए इंतहाई अहम है। BZU की 4 दीवारी की तामीराती मंसूबे का जायजा और अफसरान से ब्रीफिंग लेते हुए मियां साकिब खुर्शीद ने कहा कि इस मंसूबे को मियारी तामीराती सामान के साथ आला तामीराती मेयार कायम रखते हुए जल्द मुकम्मल किया जाए। यूनिवर्सिटी कैंपस की बिजली, गेट वाटर,
ٹربائن اور حفاظتی باڑ کے لیے بھی جلد بجٹ جاری کروا دیا جائے گا۔ سابق ایم پی اے نے مزید بتایا کہ یونیورسٹی کیمپس کے لیے مختص زمین ناجائز قابضین سے واگزار کرانے کے لیے میاں شہباز شریف کی بطور وزیر اعلیٰ خصوصی تعاون کو کبھی نہیں بلایا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ان کے دور میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے سرکاری شعبے میں متعدد یونیورسٹیوں کا قیام عمل میں لاتے ہوئے نوجوانوں کو ان کی دہلیز پر اعلیٰ تعلیم کی سہولیات فراہم کی گئیں۔ BZU کے کیمپس وہاڑی کا قیام بھی مسلم لیگ نون کا ہی کارنامہ ہے۔ یہ منصوبہ اپنے تکمیل کے ساتھ نہ صرف علم کی روشنی بکھیرنے بلکہ خطے کے معاشی استحکام کا بھی باعث ہوگا۔ محکمہ بلڈنگ کے سب انجینئر وراثت علی شاہ، گورنمنٹ کنٹریکٹر محمد رمضان بھٹی اور چودھری بشیر نے حد بندی سمیت دیگر مسائل سے آگاہ کیا جنہیں انہوں نے فوری حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ چتالف سیاحتی ضلع ہے، یہاں بعض ایسے خوبصورت مقامات موجود ہیں جن کو دیکھ کر انسان مسحور ہو جاتا ہے اور وہاں سے جانے کو دل نہیں کرتا۔ گل حماد فاروقی نے ایسے خوبصورت مقامات کی تصاویر پر مبنی ایک رپورٹ تیار کی ہے جنہیں دیکھ کر یقینی طور پر آپ محظوظ ہو جائیں گے۔ Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
مانسہرہ 12 میں سٹی رپورٹر محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کاغان ویلی مرکزی جامع مسجد بیلا سچا میں انعقاد پذیر ہوئی، جس میں کثیر تعداد میں اہلیان علاقہ اور عوام الناس نے شرکت کی۔ خصوصی طور پر خطیب ہزارہ، معروف عالم دین، مذہبی اسکالر علامہ پیر سید عظم حسن شاہ ترمذی، مرکزی جوائنٹ سیکرٹری مشائخ اتحاد کونسل پاکستان نے شرکت بھی کی اور خطاب بھی کیا۔ اس موقع پر علامہ سید ذوالفقار شاہ، علامہ حافظ جاسم، سید سجاد شاہ، حافظ سمیع، میاں عمر محمود نے شرکت کی اور ہدیہ نعت پیش کی۔ آخر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علامہ پیر سید عظم حسن شاہ ترمذی نے کہا ہے کہ میں بہترین میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کروانے پر علامہ سید سخاوت شاہ اور ان کی جملہ ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان کی خدمات کو قبول فرمائے۔ میرا کاغان ویلی کی سرزمین پر کامیاب جلسہ تھا۔ قبلہ پیر صاحب نے مزید کہا، لائٹ سٹار ساؤنڈ مانسہرہ کے ایم ڈی محمد ذوالقرنین کو بہترین ساؤنڈ آپریٹ کرنے پر شکریہ ادا کیا اور خصوصی دعاؤں سے نوازا۔ اکاڑہ سے آفاق منظر کی رپورٹ کے مطابق لیبر ونگ پی پی 185 پاکستان مسلم لیگ نون کا اجلاس لیبر ونگ پی پی 185 کے آفس میں منعقد ہوا، جس کی صدارت حاجی اصغر نے کی۔ اجلاس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی پاکستان آمد کے حوالے سے لائحہ عمل طے کیا گیا۔ انفارمیشن سیکرٹری لیبر ونگ پی پی 185 راجہ رمیز احمد خان کا کہنا تھا کہ ہم اپنے قائد میاں نواز شریف کا پاکستان آمد کے موقع پر فقید المثال استقبال کریں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم اپنے قائد کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ہمارے قائد کے خلاف جو جھوٹے مقدمات بنا کر عدالت سے سزا دلوائی گئی تھی، انشاءاللہ تعالیٰ ان مقدمات میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو باعزت سرخرو کرے گا۔ راجہ رمیز احمد خان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون آئندہ ہونے والی الیکشن میں میاں نواز شریف کی قیادت میں بھرپور طاقت کے ساتھ میدان میں اترے گی اور پاکستان کے عوام میاں نواز شریف کو چوتھی بار وزیر اعظم منتخب کرے گی اور ملک کی ترقی میں بھرپور طریقے سے اپنا حصہ ڈالے گی۔ راجہ رمیز احمد خان کا کہنا تھا کہ ڈسٹرکٹ اکاڑہ میں ہونے والے ورکرز کنونشن کے حوالے سے بھی لائحہ عمل طے کیا گیا، جس میں رانا ثناء اللہ سمیت مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت کی آمد متوقع ہے۔ You're watching GSTV UK. Keep watching.